भी मिलियंस व्यूज हैं। डॉक्टर साहब को जानते हैं? जी मैं सोशल मीडिया से जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं महरीन सप्तान, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, डकी भाई के बाहर आते ही बहुत सी कंट्रोवर्सीज ने जन्म ले लिया है। डकी भाई की जहां वीडियो बहुत वायरल हुई और हम सबको देखकर बहुत दुख भी हुआ। यकीन मानिए, चूँकि हम रिपोर्टिंग की फील्ड में हैं और मैं हमेशा एक बात करती होती हूँ कि कई दफ़ा स्टोरीज जब डेवलप हो रही होती हैं, कहानी कुछ निकल कर सामने आती है, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता है तो उसके रुख और बहुत से परत जो है वो बदलते दिखाई देते हैं। ऐसे में कभी हमें अगर इल्म होता है कि किसी के बारे में रिपोर्टिंग करते हुए ऐसी कुछ रिपोर्टिंग हुई है जिससे उनकी दिल आज़ारी भी हुई है और साथ ही साथ वो रिपोर्टिंग अगर सही नहीं थी, क्योंकि हम तक मालूमात जहाँ से आ रही होती हैं वो एक ऐसा इन्फ्लक्स होता है जिसको आप रोक नहीं सकते, और वो मालूमात हमने आपको देनी होती हैं क्योंकि वो उस वक्त तक की मालूमात होती हैं। तो ऐसे में कभी कभी तकलीफ़ होती है। बहुत से ऐसे केसेस हैं जहाँ पर मैं इस बात में कोई शर्मिंदगी महसूस नहीं करती अगर मुझे इस पर माजरत करनी पड़े। जब मैंने डकी को सुना, सादुर रहमान को, मुझे तकलीफ़ हुई सुनकर उसके वो तमाम मज़ालिम जो उसने बर्दाश्त किए वहाँ पर, और जो कुछ उसके साथ हुआ वो उस गुनाह की पादाश में वो डिज़र्व नहीं करता था। जो उसने किया था उसका मामला कुछ और तरह से हल होना चाहिए था, लेकिन जिस तरह से इसको लेकर जाया गया, जिस तरह से इसको लेकर चला गया, जिस तरह इसको हैंडल किया गया, वो बहुत गलत ट्रीटमेंट थी और ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन होना चाहिए। ऐसे में बिग ब्रदर के नाम पर बहुत सी फिर वीडियोज़ बनी, बहुत सी ऐसी कोशिशें की गई, इदारों को बदनाम करने की भी कोशिश की गई, जिसमें मैं हमेशा ये कहूँगी कि प्लीज़ अपने इदारों का एहतराम करें। हमारे बहुत से इख्तिलाफ़ात होंगे, बहुत से लोगों के होते हैं, सियासत अपनी जगह है, इख्तिलाफ़ात अपनी जगह हैं, लेकिन मिन हैसल कौम मैं कहूँगी कि अपने मुल्क की, अगर आप अपने मुल्क से मोहब्बत करते हैं तो अपने इदारों से भी मोहब्बत करें। अच्छे बुरे लोग हर जगह मौजूद होते हैं। ये बात करके आगे बढ़ूँगी और आपको बताऊँगी कि इस वक्त डकी भाई के हवाले से बहुत सी कंट्रोवर्सीज़ जो सामने आ रही हैं, उसमें ये भी कहा जा रहा है, बहुत से लोग कह रहे हैं कि खुद अप्रोच किया इन्होंने उन इदारों को और कहा कि आज के बाद हम आपकी ही तारीफ़ करते नज़र आएंगे, और बहुत सी बातें की गई। इन सब बातों को एक साइड पर रख कर अब मैं आपको एक और कहानी सुनाने जा रही हूँ। कुछ कहानी जो है उन जर्नलिस्ट ने बताई जो उन्होंने देखी और सुनी, और अब एक वीडियो सामने आई है जिसमें डकी भाई को एक दफ़ा फिर जलील होते देखा गया है, जिसमें मुझे बड़ा दुख है। शायद अभी मैं आपको वो वीडियो का एक क्लिप छोटा सा दिखाऊंगी, उसमें आप देखेंगे कि डकी मुस्कुरा रहा है, लेकिन उसकी मुस्कुराहट में दर्द है। जब वो मुस्कुरा रहा है और फिर वो सीरियस हो रहा है, जब वो सीरियस हो रहा है तो उससे साफ पता लग रहा है कि वो झूठ बोल रहा है, उसे झूठ बुलवाया जा रहा है। किसकी मौजूदगी में उससे ये झूठ बुलवाया जा रहा है, किसकी मौजूदगी में उस पर तंज के तीर जो हैं वो बड़ी खूबसूरत अंदाज में बरसाए जा रहे हैं कि देखो, जब हम तुम्हें कहेंगे ना कि हम तुमसे प्यार करते हैं तो तुम कहोगे कि हम तुमसे प्यार करते हैं, और इतने थप्पड़ और जूते खाने के बाद भी तुम उनके सामने हमारी तारीफ़ करोगे। और ये चीज़ जो होती है, ये एक मज़लूम के लिए बड़ी तकलीफ़ देह होती है कि वो जालिम की तारीफ़ करने पर मजबूर हो जाए और सच को छुपाए, इसके बावजूद कि उसकी बहुत तज़लील की गई हो। यही सब कुछ हुआ डकी के साथ। ये मुख्तसर सी वीडियो, बहुत मुख्तसर सी, ये आप देखिएगा क्योंकि फिर कुछ इश्यूज़ आ जाते हैं, हम आपको पूरी वीडियो नहीं दिखा सकते। मुख्तसर सी ये वीडियो पहले देखिएगा। हंस के कहा कि यार ये समझते हैं कि हमने आप पे बहुत तशद्दुद किया है। वो कहता है कि रात को वो दिखाए ना, इन्हें जुनैद सलीम वाला जो दिखाए ना, वो जो अभी तक उस पे बच्चे, मैंने हंस के कहा कि यार आप फील फ्री कहते हो तो मैं उठ के बाहर चला जाता हूँ कि शायद मेरे खौफ से ना, मतलब नहीं मैंने इनको बताया है अभी। डॉक्टर साहब जी आपके भी मिलियंस व्यूज हैं। डॉक्टर साहब को जानते हैं? जी मैं सोशल मीडिया से जी, ये वीडियो आपने देखी, इसमें आपको पता लग रहा है कि डकी से कहलवाया जा रहा है कि बोलो तुम ऐसे हो, बोलो तुम वैसे हो, बताओ हम कितने अच्छे हैं और कितना हमने तुम्हें अच्छे से रखा हुआ है। ये सरफराज चौधरी साहब हैं और उनके सामने मौजूद है डॉक्टर अफ़ान। डॉक्टर अफ़ान इन्फ्लुएंसर हैं, सोशल मीडिया पर बहुत वायरल होती है उनकी वीडियोज़, देखा जाता है इनका कंटेंट। ऐसे में इसी बात का जिक्र इरशाद भट्टी साहब ने भी किया, लेकिन वहाँ पर कोई वीडियो नहीं बनाई गई, या बनाई भी गई तो हमें दिखाई नहीं गई। अब इस इरशाद भट्टी साहब कहते हैं कि मैं माजरत चाहता हूँ, मेरे सामने जो तस्वीर पेश की गई तो मैंने तो उसी को बयान किया और हमने तो यही कहा कि उसने गलत किया है और कौम के बच्चों को संवारने चले हैं। यही बात जो है हमारे एक और डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर आदिल, आदिल मेरे ख्याल से उनका नाम है जी, जिन्हें पीछे गिरफ्तार किया गया, और डकी ने खुद भी अभी एक इंटरव्यू दिया है। एक हमारे यूट्यूबर है भाई शामी, उनको इंटरव्यू दिया है और उसमें उन्होंने कहा है कि मैं जब वहाँ पे था तो आदिल साहब, डॉक्टर आदिल साहब भी वहाँ पे थे और उनके साथ जो कुछ हुआ वो भी उसने बताया और कहा कि हम अपनी कमीज़ें उठा उठा के दिखाते थे कि आज हमें कितनी चित्रौल हुई है, और बैंगन के साइज़ का निशान है डकी की कमर पर, ये बताया था डॉक्टर उमर आदिल ने जब वो बाहर आए थे।
اور وہی سب کچھ جو ہے اب ڈکی بھی بتاتا نظر آتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ حقیقت تو ہے ان باتوں میں. لیکن اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد لوگ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو بھائی ڈکی تو کتنا خوش ہے, کتنے آرام سے بتا رہا ہے, یہ سب اب جھوٹ بول رہا ہے, یہ اداروں کے کہنے پہ جھوٹ بول رہا ہے. لیکن اگر وہ اداروں کے کہنے پہ جھوٹ بول رہا ہے تو سب کیوں باہر آ کے کہہ رہے ہیں؟ وہ قمیض اٹھا کر وہ نشانات دکھانے کا قصہ جو ہے وہ اور بھی کچھ لوگوں نے بیان کیا جو باہر آئے. اینی یہ سب چیزیں اپنی جگہ ہے, بڑی زیادتی ہوئی ہے, ہم اسے کنڈیم کرتے ہیں. اور پھر اس طرح کی چیزوں کی ویڈیوز بنانا, اپنے پاس ریکارڈ رکھنا, کیونکہ باہر اس بات کا چرچا ہو گیا تھا کہ ڈکی کو بہت مارا جا رہا ہے اور وہ پاؤں پکڑ کر کہہ رہا ہے کہ خدا کے لیے مجھے نہ مارو, آپ اتنی تذلیل کریں کسی کی, خدا را اتنا تو نہ کریں. اب آپ خود مقام عبرت بنے ہوئے ہیں, اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے سچ کیا ہے, لیکن جو دکھائی دے رہا ہے وہ تو یہی ہے. اب اس کے بعد میں ذکر کرتی ہوں سسٹرالوجی اقرا کنول اور اریب کی. یہاں پر بھی کچھ چیزیں بہت زیادہ وائرل ہوئیں, لیکن جو میں نے ابھی لیٹسٹ ویڈیو ان کی دیکھی ہے تو مجھے یقین آ گیا, نہ جانے کسی اور کو یقین آیا ہو کہ نہ آیا ہو, کہ اریب نے دوستی کا حق ادا کیا ہے. نہیں کہتی رہی کہ اریب جو ہے دوست کا پوچھ نہیں رہا, دوست کا بتا نہیں رہا. میں نے جب ڈکی کا انٹرویو سنا تو ڈکی نے کہا کہ پیسے نہیں تھے, اور پیسے ماموں نے ارینج کیے, کسی کے پاس نہیں تھے. تو میں نے سوال کیا, میں نے کہا اقرا کنول تو بہت کماتی ہیں, بڑے قریبی دوست تھے, بھائی کہتی تھیں. تو اب جو انہوں نے ویڈیو بنائی اس میں کہتے دکھائی دیتے ہیں ڈکی سعد الرحمان کہ نہ جانے کتنا ادھار ہے, بتاؤ مجھے واپس کرنا ہے میں نے تمہارا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اریب نے برے وقت میں ان کو کچھ دیا. کوئی کہتے ہیں لوگ کہ یہ اسکرپٹڈ تھا سب کچھ, کیونکہ بہت لوگوں نے لان تان کی, دوست نے برے وقت میں مدد نہ کی. اب یہی ڈکی تھے, سعد الرحمان تھے, جنہوں نے کہا کہ کسی کے پاس پیسے نہیں تھے اور میرے ماموں کو ارینج کرنے پڑے. تو یہ ان کا جملہ, اور آج جو انہوں نے جملہ کہا کہ اریب نے پتہ نہیں نہ جانے کتنے پیسے دیے, اور پھر ساتھ میں اقرا کنول کہہ رہی ہیں ارے رہنے دیں, چھوڑیں اس بات کو. اب نہیں معلوم کہ یا تو ڈکی نے, سعد الرحمان نے ان سے مدد مانگی نہیں پیسوں کی مد میں, یا پھر انہوں نے دیا نہیں. یہ وہ جانتے ہیں اور وہی جانے. ہم تو اتنا ہی کہیں گے کہ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ دیے تو پھر دیے ہوں گے. اس کے علاوہ ڈکی نے یہ بھی کہا کہ اریب وہ واحد دوست تھا جو مجھے ملنے جیل آیا. بڑی بات ہے, اگر کہہ رہا ہے سعد الرحمان تو ایسا ہوا ہوگا. ہم کون ہوتے یہ کہنے والے؟ ہم تو ایزیوم کر رہے تھے کیونکہ ہمیں دکھائی نہیں دے رہا تھا. ہمیں اریب کہیں ان کو ملنے جاتے نظر نہیں آیا. ہاں اپنی ویڈیوز میں ذکر کیا اس نے, لیکن بہت مختصر ذکر کیا. تو ہمیں یہ تھا سوال ذہن میں اور ہم اسے دہرا رہے تھے. لیکن اب جب ڈکی نے خود اپنے منہ سے کہا کہ یہ وہ واحد دوست تھا جو مجھے ملنے آیا, تو میں کہوں گی کہ اریب نے اپنا حق ادا کیا دوستی کا. جیب میں پیسے ڈال کر پہنچا. آپ کو معلوم ہی ہے کہ جیل میں جو لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے باقاعدہ طور پہ وہاں ایک فنڈ ہوتا ہے, وہاں پہ پیسے جمع کرائے جاتے ہیں, خاص اماؤنٹ ہوتی ہے. اس کے بعد آپ کوئی پانی چائے وہاں سے لے سکتے ہیں, لیکن زیادہ اماؤنٹ نہیں ہوتی. آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی کتنی, 300 یا 200 کچھ, جو بھی 500 اماؤنٹ ہوتی ہے. وہ پھر انہوں نے بتایا کہ آپ اس طرح پیسے نہیں لاتے بلکہ آپ فنڈ میں جمع کراتے ہیں, جو بھی ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ اریب میرے لیے پیسے بھی لے کر آیا, یہ مجھے ملنے آتے رہے. ساتھ وہیں پر اقرا نے بتایا کہ میں کس طرح سے روپ کے ساتھ رابطے میں تھی. ہم لوگوں کو بتانے کے لیے سب کچھ نہیں کہنا چاہتے, ہمارا جو تعلق ہے وہ ہم ہی جانتے ہیں. تو ہم اس میں یقین کرتے ہیں کیونکہ ایسا ہوگا, کیونکہ اب جب دونوں پارٹیز اس بات کو ایڈمٹ کر رہی ہیں تو میرے خیال سے کنٹروورسیز کو جنم دینے کی کوئی خاص ضرورت نہیں ہوتی ہے. ہم نے تب تک رپورٹ کیا جب تک ہمیں چیزیں اس طرح نظر آ رہی تھیں, لیکن اب ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جب دونوں ہی ایک ہی جگہ بیٹھ کر اگر ایک ہی بات کر رہے ہیں. اس میں انہوں نے یہ بھی کہا, میں نے پوچھا کہ کیوں اریب نے منع کر دیا, اریب کو منع کر دیا کیا ملنے سے. جب روپ کو فون کیا اقرا نے, تو اس میں اب وہ کہتی ہیں کہ اقرا نے جب فون کیا تو عروب نے کہا کہ ابھی ان کی جو حالت ایسی نہیں ہے ذہنی, وہ بھی بات نہیں کر سکتے. تو میں سمجھتی ہوں کہ دوست ہمیشہ چاہتا ہے کہ اس کا دوست جو ہے جو بہت قریبی ہو اس کے پاس ہو برے وقت میں, لیکن ہو سکتا ہے اس کو ایسی حالت میں تھے کہ وہ نہیں کسی سے ملنا چاہتے ہوں گے, اور ایسا ہوتا بھی ہوتا ہے, ایسا ہو بھی سکتا ہے. تو اینی وے میں نے کہا کہ جو باتیں اگر میں نے خود کی ہیں تو اس کے بارے میں وضاحت دینا میرے پہ واجب ہے, تو وہ میں نے کر دیا. اینی وے اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.